महंगाई में कमी के लिए हर हद तक जाएंगे, आवाम को रिलीफ ना दे सके तो हुकूमत में रहने का कोई हक नहीं। वज़ीर आज़म की अशिया ज़रूरिया की कीमतों के हवाले से इजलास में गुफ्तगू। ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने कहा, मुतालिका हुकाम कुछ भी करें, आवाम को रिलीफ दें। महंगाई साबिक हुकूमत की लूट मार का नतीजा है। ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने भी मामलात ख़राब किए। PIA करप्शन केस में अहम पेशरफ। साबिक गवर्नर पंजाब अहमद महमूद और साबिक वजीर दिफा अहमद मुख्तार समेत 4 अफराद तलब कर लिए गए। चारों को एयरबस तैयारों की खरीदारी से मुतल्लिक तहकीकात के लिए तलब किया गया। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद कराची में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ अभी तक कोई एक्शन प्लान नहीं बन सका। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में कल ऑफिसर्स का इजलास तलब। उधर वजीर बल्दियात सिंध नासिर शाह का कहना है, जहां इमारत खाली होगी वहां फौरी एक्शन लिया जाएगा। दूसरी जानिब PIA इंतजामिया ने हसन स्क्वायर के करीब रफाही प्लॉट पर कायम शादी हॉल को मिसमार कर दिया। इसहाक डार के हजबेरी हाउस में कायम पनाहगाह में बेसहारा अफराद मुकीम। जिला इंतजामिया के हुकाम ने शेल्टर होम में सहूलियात का जायजा लिया। मुकीम अफराद के साथ रात का खाना भी खाया। उधर फिरदौस आशिक कहती हैं, अवाम के पैसे से बनाए जाने वाले घर अवाम को मुंतकिल होना शुरू हो गए हैं। इसहाक डार के घर को पनाहगाह में बदल कर असल मकीनों को आबाद कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून के तामीर करदा 3 मेट्रो बस मंसूबों पर बदअनवानी के झूठे इल्जामात लगाए गए। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का ट्वीट और कहा, साबिक हुकूमत के मंसूबों को जंगला बस के नाम से मंसूब किया गया, लेकिन ये मंसूबे रिकॉर्ड वक्त में मुकम्मल हुए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान का शाह महमूद कुरैशी से टेलीफोनिक राब्ता, दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मसला कश्मीर को OIC समेत मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर उजागर करने के लिए मुश्तरका काविशों पर गौर। उधर शाह महमूद से हुर्रियत रहनुमाओं की मुलाकात। रावलपिंडी टेस्ट का आज तीसरा और अहम दिन। कौमी टीम 342 रन 3 खिलाड़ी आउट पर पहली इनिंग्स दोबारा शुरू करेगी। बाबर आजम 143 और असद शफीक 60 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद। पाकिस्तान को बांग्लादेश पर 109 रन की बरतरी। गिरफ्त मजीद मजबूत करने के लिए आज भी जमकर बैटिंग करना होगी। उधर वजीर आजम का ट्वीट, बांग्लादेशी टीम को पाकिस्तान आने पर खुश आमदीद कहा। पाकिस्तान में कबड्डी का आलमी कप एक्शन और सनसनी से भरपूर मुकाबले आज शुरू होंगे। पंजाब स्टेडियम लाहौर में इफ्तिताही मैच में पाकिस्तान और कनाडा की टीम शाम 7:30 बजे मद्दे मुकाबिल होंगी। 9 बजे दूसरा मैच ईरान और सेर 11 के दरमियान खेला जाएगा। उधर कबड्डी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी की रुनुमाई तकरीब में गवर्नर, वुज़रा और मेगा इवेंट में शामिल टीम्स के खिलाड़ियों की शिरकत। बीजेपी का आम आदमी पार्टी की हुकूमत खत्म करने का ख्वाब अधूरा रह गया। भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली की रियासती असेंबली के इंतखाबात। इंतखाबी जायज़ों के मुताबिक नरेंद्र मोदी की भारतीय जनता पार्टी को एक शिकस्त का सामना। आम आदमी पार्टी ने एक मरतबा फिर मैदान मार लिया। आम आदमी पार्टी 55, बीजेपी 14 और कांग्रेस 1 सीट पर आगे। नताइज का ऐलान मंगल को होगा। और इटली के शहर वेनिस में कदीम तरीन जश्न का आगाज। आर्टिस्ट और डांसर्स की खूबसूरत परफॉर्मेंस, शानदार लिबास में मलबूस शुरका ने तंग गलियों पर परेड की। इस साल जश्न का पैगाम मोहब्बत, एहसासात और जज्बात है। कि ये नया पाकिस्तान है और इसमें आपका सरमाया महफूज है। इस वक्त कोई हाउसिंग कॉलोनीज के नाम पे ना तो यहाँ फ्रॉड कर सकता है, ना कौम की जेब पे डाका डाल के
دل فریب سہانے خواب دکھا کے ان کے سرمایہ کو لے کے بھاگ سکتا ہے، کیونکہ ان پروجیکٹس کو شروع کرنے سے لے کے لانچ کرنے سے لے کے تکمیل تک کا جو میکانزم ہے اس پہ حکومت پاکستان گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ اس سیکٹر کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ٹیکنالوجی کے ساتھ جڑا جدید ترین ڈیجیٹل پاکستان کا ایک میکانزم انیشیٹ کیا گیا ہے، اور دنیا کے تمام ریئل اسٹیٹ سیکٹرز کے اندر جہاں اس قسم کے پروجیکٹ لانچ ہوتے ہیں وہاں مادر پدر آزاد کوئی بھی کسی گروپ کو، کسی کمپنی کو یہ حق نہیں دیتا کہ آپ زمین پہ وہ پروجیکٹ نہ ہو اور صرف میڈیا کے ذریعے لوگوں کو وہ پروجیکٹ بیچ دے۔ حکومت پاکستان نے وزیر اعظم کی خصوصی ہدایات پہ اس سیکٹر کے اندر جو ریفارمز متعارف کرائی ہیں وہ اس بات کی عکاسی کرتی ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کے پائی پائی کے امین ہیں، اور حق حلال سے کمانے والا ایک ایک پیسہ جب ہمارا تنخواہ دار، چھوٹا انویسٹر یا پسا ہوا عام شخص جو ہے وہ اس خواب کے ساتھ ان منصوبوں میں داخل ہوتا ہے کہ مجھے چھت ملے گی، تو اس کے ساتھ فراڈ کو روکنے کے لیے، اس کے ساتھ ہونے والی ہیرا پھیری کے خاتمے کے لیے، اس کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کے آگے قانونی پل باندھنے کے لیے حکومت پاکستان نے ایک اسٹرانگ ریگولیٹری میکانزم جو ہے وہ متعارف کرایا ہے۔ اور مجھے احساس ہے اس بات کا، ابھی میں مل رہی تھی تو مجھے مختلف جو ڈیولپرز تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ریفارمز جو ہیں زیادہ سخت ہیں، ان کو تھوڑا ہلکا کریں، کچھ ڈھیلا کریں تاکہ یہاں انویسٹمنٹ آئے۔ دیکھیں، کوئی بھی ملک جو ہے وہ ٹیکس کے بغیر چل نہیں سکتا۔ ٹیکس کسی بھی ملک کے لیے آکسیجن سلنڈر کا کام کرتا ہے۔ اس سیکٹر کے اندر جو ماضی میں لوٹ کھسوٹ ہوئی اور اس سیکٹر کے اندر جینون لوگ جو تھے وہ پس گئے، اور جو مافیاز تھے انہوں نے راتوں رات کھرب پتی ہوئے، اور جو لاکھ پتی تھے وہ ککھ پتی ہوتے ہوئے لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ جب تک کسی معاشرے کے اندر توازن نہیں آتا، رول آف لا نہیں آتا، کوئی بھی سیکٹر ہو وہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اسٹار مارکیٹنگ نے حکومت کے ساتھ آپ کے سیکٹر کو تقویت دینے کے لیے جو اقدامات اٹھائے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی معاشرے کی تعمیر، ترقی اور خوشحالی سب سے پہلے جو بنیادی قدم ہے وہ تعمیرات سے جڑا ہوتا ہے۔ تو تعمیرات کا وہ سیکٹر جب تک وہ آگے نہیں بڑھتا، پاکستان کا ترقی کا راستہ، خوشحالی کی طرف وہ قدم جو وزیر اعظم عمران خان کی سوچ کے ساتھ جڑے ہیں، وہ حقیقی منزل کی طرف نہیں بڑھ سکتے۔ تو آج میں ایک ہی پیغام لے کے آئی ہوں کہ آپ اس سیکٹر کے اندر آئیں، ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی انویسٹمنٹ جو اپرچونٹیز ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں، اور اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانی ہیں، یہ نیا بدلا ہوا پاکستان ہے، اس میں آئیں، اپنے گھر میں
انویسٹ کریں. دوسرے ملکوں میں جو آپ نے پیسہ اکٹھا کیا ہوا ہے اس کو لائیں واپس